नाज़रीन, जो लैंड ऑफ पैलेस्टाइन है, अगर हम इसकी हिस्ट्री को देखते हैं तो ये पैटर्न हमें नजर आता है कि जो दुनिया की बड़ी पावर्स होती हैं, जो सुपर पावर्स होती हैं, वही इस लैंड को कंट्रोल करती हैं। पिछले सेंचुरी में चले जाएं और कई सौ साल से इसको सल्तनत उस्मानिया इसको कंट्रोल कर रही थी। फिर एक टाइम ऐसा भी आया जब वेस्ट ने इसको कंट्रोल किया सलीबी जंगों के नतीजे में, और 70-80 साल ये उनके पास रहा है। और उससे पहले एक वक्त में जब फारस बहुत बड़ी ताकत हुआ करता था किंग साइरस के जमाने के अंदर, तो फारस के पास ये लैंड जो है वो उनके कंट्रोल में रही है। तो अभी ये वेस्ट के पास है पिछली आप कह लें कि 100 साल से, क्योंकि वेस्ट जो है वो दुनिया में सबसे बड़ी पावर है। तो जो ग्लोबल पावर स्ट्रक्चर है वो बड़ा ही डिसाइसिव होगा कि यहां क्या होता है। यानी जो राइज ऑफ चाइना है, जो दुनिया में बदलता हुआ इक्तदार है, ये इसको आप इस मामले से दूर नहीं कर सकते, ठीक है ना। वो इसमें फैसला कुन किरदार जो है वो अदा करेगा। तो वो तब्दीली जो इस वक्त आ रही है और इतनी तेजी के साथ आ रही है कि वेस्ट जो है ना ही वो उतना पावरफुल है, ना ही वो उतना रिच है, और वो जो एक उसका एक मोनोपोली थी वो खत्म हो रही है। तो इसलिए जो है वो इसका ज्यादा लंबे अरसे तक वो बोझ उठा नहीं सकते। मिसाल के तौर पे अब आप देखिए कि ट्रंप साहब आए हैं इक्तदार में और वो क्या बयान लेकर आए हैं। एक ये कि जंगों से हमने जब वो निकालना है और चाइना जो है हमारा मेन फोकस होगा, और जंगें जो है हमें डिक्लाइन की तरफ लेकर जा रही हैं और डोमेस्टिक इश्यूज के ऊपर ज्यादा जो है वो फोकस किया जाएगा। तो ना ही जंगों से ट्रंप निकाल सका है, ना ही चाइना के ऊपर ये फोकस कर सका है, बल्कि ये डिक्लाइन जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। या फिर इसका मतलब ये भी हो सकता है कि अब ये डिक्लाइन इतना गहरा है कि इसको अब रोका नहीं जा सकता है। तो सारा इजराइल जिसके सर के ऊपर खड़ा हुआ है वो खुद इस वक्त किन क्राइसिस का शिकार है। अब आप जरा देखिए, ट्रंप ने कुछ महीने कबल जो है वो एक प्रोजेक्ट अनाउंस किया जिसका नाम था गोल्डन डोम सिस्टम। ये एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है ट्रंप का, और ये दुनिया का सबसे मॉडर्न तरीन ग्लोबल डिफेंस सिस्टम उसने कहा ये होगा। दुनिया में इसके करीब करीब भी कोई नहीं है, यानी दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं है जो इस सतह का सिस्टम जो है वो बनाने की सलाहियत भी रखता हो, उनके पास बजट हो, उनके पास टेक्नोलॉजी हो। और इसमें क्या था कि इसमें हाइपरसोनिक मिसाइल हैं, क्रूज मिसाइल हैं, दुनिया में किसी भी कोने से अगर अमेरिका की तरफ फायर होंगे तो वो इस सिस्टम के जरिए। और इसकी जो व्हाइट हाउस ने जो कॉस्ट लगाई वो $175 बिलियन थी, और जो कांग्रेशनल बजट में इसकी कॉस्ट लगाई वो $831 बिलियन थी, और जो अमेरिकन एंटरप्राइज इंस्टीट्यूट ने इसकी कॉस्ट लगाई वो $3.6 ट्रिलियन हो सकती है। तो ये दुनिया का जदीद तरीन सिस्टम जो अमेरिका बना रहा है, ट्रंप ने इसका ऑर्डर किया, और इसकी जो टाइमलाइन उन्होंने बताई कि आने वाले चंद सालों में, 4-5 सालों में या 6-7 सालों में ये जो है वो दुनिया के सामने जब आ जाएगा, ये दुनिया का जदीद तरीन होगा और सबसे पहला होगा। जैसे कि रिवायत है पिछली कई दहाइयों से कि दुनिया के जदीद तरीन वेपन्स अमेरिका ही पहले बनाता है। दुनिया के जदीद तरीन फाइटर जेट भी वही बनाएगा, सबमरीन भी वही बनाएगा, एयरक्राफ्ट कैरियर भी वही बनाएगा, हर एक चीज वहीं से आएगी। अब आप जरा देखिए खबर क्या आई है। चाइना ने इस तर्ज का ग्लोबल डिफेंस सिस्टम बना भी लिया और डिप्लॉय भी कर दिया। ये चाइनीज मीडिया ने आज अचानक से जब खबर ब्रेक की है तो उन्होंने पिछले 24 घंटों में तो नहीं बनाया, इट्स मीन के उनके वो पिछले कई सालों से इसके ऊपर काम कर रहे हैं, जो ट्रंप ने अभी आकर ऑर्डर किया है, और अभी वो कई साल बाद बनना है। चाइना वो बना के बैठा है। ये इतनी बड़ी बात है, इतना बड़ा ये डिफरेंस है कि चाइना इतना अमेरिका से जब वो आगे निकल गया है। अमेरिका का फोकस कहां पर है? सिर्फ इजराइल की जंगें और मिडिल ईस्ट की जंगें और लिबिया और शाम और इराक और ईरान और अफगानिस्तान जंगें, बस यही उनका फोकस है। जिस तरह से चाइना का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिस तरह से उनकी रैपिड रेल मंसूबे हैं, एक भी वो इस तरह का अमेरिका नहीं बना सका है, ठीक है। तो आज वो ये खबर दे रहे हैं कि चाइना ने तो ये बना भी लिया है, अब आप जरा इनका अभी बनना है कई साल बाद। इतना बड़ा ये टर्निंग पॉइंट, इतना बड़ा ये एक भूचाल आ गया इस खबर के साथ। अचानक चाइनीज मीडिया ने बस ये जारी कर दी, कोई चाइना ने ऑफिशियल सतह पर भी इसका ऐलान नहीं किया है, बस चाइनीज मीडिया ने बता दिया कि ये हमने कर लिया। यानी चाइना जो है वो जितना दिखा रहा है उससे कई गुना ज्यादा वो तैयार कर रहा है या कर चुका है। अभी जो उनकी परेड हुई उसमें भी उन्होंने कोई सारी अपनी टेक्नोलॉजी नहीं दिखाई है, लेकिन जितनी दिखाई है उन्होंने हिला के रख दिया बस को। और अभी उन्होंने जो एयरक्राफ्ट कैरियर से अपने जदीद तरीन J-35 जो है वो लैंड किए हैं
تو ظاہر ہے کہ وہ ابھی پچھلے 2-4 ہفتوں کے اندر تو انہوں نے یہ تیاری نہیں کی، پچھلے کئی سال سے وہ تجربات کر رہے ہوں گے، ابھی انہوں نے ریلیز کیا کہ ہم یہ اس میں بھی کامیاب ہو گئے۔ تو دیکھیے یہ جو گلوبل پاور سٹرکچر ہے یہ اثر انداز ہوگا، اور دیکھیے اسرائیل نے اپنے آپ کو مرج نہیں کیا ریجن کے اندر، اسرائیل نے یہاں پر کو ایگزسٹنس کا جو ہے وہ راستہ اپنایا نہیں ہے، اس نے ڈومیننس کا راستہ جب اپنایا، لوگوں کو مارنے کا راستہ اپنایا، تو صرف اور صرف وہ ملٹری پاور کے اوپر کھڑا ہے، صرف طاقت کے اوپر کھڑا ہے۔ تو یہ طاقت نہ ہمیشہ کسی کی تھی نہ کسی کی رہنی ہے، اور اس وقت دیکھیے اسرائیل کی طاقت کا بھرکس کیسے نکل چکا ہے کہ وہ حماس سے ہار چکا ہے، وہ حزب اللہ سے، انصار اللہ سے ہار چکا ہے، اس لیے اب دیکھیے ٹیبل پر وہ اپنی ڈیمانڈز امپوز نہیں کر پا رہا ہے، تو اس سے اور بڑی جو ڈیفیٹ کیا ہوگی۔ تو یہ ساری ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ہیرڈز یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ انٹرنیشنل پریشر اتنا بڑھ گیا ہے کہ اس نے ٹرمپ کو مجبور کیا ہے، امریکہ کو مجبور کیا ہے کہ اب وہ کوئی عملی اقدام اٹھائے، گو کہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو انٹرنیشنل ریکگنیشن ہوئی ہے، یہ جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، یہ ریکگنیشن، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن ہیرڈز کہہ رہا ہے کہ فرق پڑتا ہے۔ اور جو نیو یارک ڈیکلیریشن ہوا ابھی پچھلے ویکس کے اندر، اس چیز نے امریکہ کو اس طرح سے شیک کیا کہ اب معاملات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، دنیا خود اپنے فیصلے کر رہی ہے۔ امریکہ نے، روبیو نے براہ راست فرانس کو کال کر کے کہا کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم مت کرو۔ فرانس نے نہ صرف تسلیم کیا بلکہ انہوں نے پورا ہوسٹ کیا اس کانفرنس کو۔ تو اس کے بعد امریکہ کو ریئلائزیشن ہوئی کہ اب معاملات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، تو جب چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر وہ اپنا اثر چھوڑتی ہیں۔ اب یہ ہماری خبر نہیں ہے، ہیرڈز لکھ رہا ہے، یو ایس پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ پلان ٹو اینڈ the war in Gaza is primarily derived from the New York Declaration that emerged from the Saudi and French initiative۔ سب سے بڑا جو پریشر آیا وہ اس ریکگنیشن کے بعد آیا کہ جب دنیا اور سعودی عربیہ اور فرانس وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں، باقی دنیا ریکگنائز کر رہی ہے، تو امریکہ کو لگا کہ اسرائیل کے چکر میں وہ کتنا زیادہ اپنے اتحادیوں میں آئسولیٹ جب وہ ہو رہا ہے، تو اس کو یہ فوری ایک انیشیٹو جب لانا پڑا۔ اور ابھی تک امریکہ نے کوئی گریٹر اسرائیل کو ابنڈن نہیں کیا ہے، وہ چاہتا ہے یہاں پر گریٹر اسرائیل بنے، وہ فلسطینی ریاست میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، لیکن وہ جتنا مرضی اسرائیل فرسٹ پالیسی کو پرسو کرتا رہے، کتنی دیر وہ پرسو کرے گا جب اسرائیل جنگیں بھی ہار رہا ہے، جب اسرائیل پرایا اسٹیٹ بھی بن رہا ہے، جب وہ ایک لائبلٹی بھی بن رہا ہے، تو یہ اور پھر پبلک اوپینین جو چینج ہو رہی ہے اور جو دنیا اپنے فیصلے لے رہی ہے، یہ چل نہیں سکتا۔ تو ہیرڈز کہہ رہا ہے کہ بہت زیادہ انٹرنیشنل پریشر ہے، حالانکہ ٹرمپ ابھی بھی کہتا ہے کہ یہ ریکگنیشن، یہ تو کاغذی کارروائی سے فرق نہیں پڑتا، فرق پڑتا ہے اور فرق پڑا ہے۔ اور حماس کا جو ڈیلیگیشن ہے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور ایجپشین جو انٹیلیجنس آفیشلز ہیں ان کے ساتھ حماس کی ملاقات ہوئی ہے، اور حماس جو ہے وہ انسسٹ کر رہی ہے کہ مروان برغوثی جو ہے ان کو رہا کیا جائے، یہ فلسطینیوں کے نیلسن منڈیلا ہیں اور ان کے اوپر انسسٹ کیا جا رہا ہے، اور اسرائیل کسی صورت ان کو رہا کرنے پر تیار نہیں ہے۔ ابھی ریسنٹلی بین گور جو ہے وہ ان کے سیل کے اندر گیا تھا اور ان کو کافی زیادہ ابیوز کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی کہ تم کبھی رہا نہیں ہوں گے، اور یہ اور غزہ کی تصویریں جو ہے اس کو دکھائیں۔ تو اسرائیل نہیں چاہتا کہ یہ چونکہ ریزسٹنس کے سمبل ہیں اور سب سے فیمس پرسنالٹی ہیں اور پچھلے کئی دہائیوں سے جیل کے اندر ہیں، تو حماس کہہ رہی ہے کہ ان کو رہا کیا جائے گا، اسرائیل جب رہا نہیں کرنا چاہتا۔ اور حماس انسسٹ آن دا ریلیز آف دا مروان برغوثی، اور حماس ریپرزینٹیٹیو ان تہران کیا کہہ رہے ہیں، ہم نے اپنی ریڈ لائنز جو ہیں وہ سیٹ کی ہیں، جس میں ہے کہ جنگ جو ہے وہ روکی جائے، اسرائیلی فوج جب وڈرا کرے، کراسنگز کھولی جائیں، غزہ کی ریکنسٹرکشن ہو، اور جب تک یہ نہیں ہوتا ہم کسی اور چیز کے اوپر راضی نہیں ہوں گے۔ تو یہی پرنسپل پوزیشن ہے جو باقی ساری دنیا بھی لے رہی ہے۔ تو یا تو امریکہ کو